बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर एक नई बहस चल निकली है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का मुल्क के मौजूदा सेटअप के अंदर एक बाकायदा किरदार होना चाहिए और इस किरदार को आप आइनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे 27वीं या 28वीं तरमीम करके। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के बीरबल आपको ये खबर दे रहे हैं और वो लोग जो जमहूरी सेटअप के अंदर उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनके अल्फाज क्या थे। ख्वाजा आसिफ ने कुछ अर्सा पहले एक स्टेटमेंट जारी की और उन्होंने इतराफ़ किया कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक हाइब्रिड निज़ाम है और इस हाइब्रिड निज़ाम के अंदर पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत यानी शहबाज शरीफ साहब, जो उनकी जमात से जिनका ताल्लुक़ है नून लीग से, वो और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आपको एक पेज पर नज़र आएंगे। लिहाजा जितनी कुर्बत है, ये जो दोस्ती है और ये ताल्लुक़, या इसे आप कहें कि ये पार्टनरशिप टूट नहीं सकती, यानी ये पेज हमेशा के लिए रहेगा। और अब रास्ता तलाश किया जा रहा है कि किसी तरह इस हाइब्रिड निज़ाम को आइनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। अगर आप पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की बात सुनें तो DGISPR ने कुछ बातें कही और BBC को वो इंटरव्यू दे रहे थे जिसमें वो ये कहते हैं कि हमें सियासत में मत घसीटें, पाकिस्तान की सियासी जमातों से हम बात नहीं करेंगे। वो सियासी जमातें जिनके पास पाकिस्तान की अवाम का मैंडेट है, हम उनके साथ काम कर रहे हैं और ये कॉन्स्टिट्यूशनल काम है जो हम करते रहेंगे। व्यूअर्स, ये कितनी बात दुरुस्त है और पाकिस्तान के इस हाइब्रिड निज़ाम को जिस तरह से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है, कुछ सवालात आपके सामने मैं रखूँगा आज के इस नशिस्त के अंदर और फिर मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले के हवाले से जो इस वक्त खबरें आ रही हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक रद्द-ए-अमल आ गया। पहले ये मैं आपको बता दूं कि एलामिया में क्या कहा गया और इलेक्शन कमीशन और इस्टेब्लिशमेंट किस तरह से पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम के अंदर किरदार निभाती आई, अदालती महाज पर किरदार निभाती आई, पाकिस्तान में फॉर्म 47 की हुकूमत बनाई, किरदार निभाती आई। हारे हुओं को आपने पाकिस्तान की हुकूमत दे दी और ये शायद पहली हुकूमत है जिसे पाकिस्तान के अदालत ने 2/3 अक्सरियत दिलवाई है, पाकिस्तान की अवाम ने नहीं दिलवाई। अब मखसूस नशिस्तों के केस के ऊपर जो फैसला आया है और इसके ऊपर जो रद्द-ए-अमल है, ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। एलामिया में कहा गया जी कि इलेक्शन कमीशन पर आप तनकीद करते हैं, झूठ बोलते हैं, हक़ाइक़ के बरक्स बात करते हैं और इलेक्शन कमीशन ने हमेशा आइन और कानून के मुताबिक फ़राइज़ सरअंजाम दिए। ये वो बातें कर रहे हैं, ज़रा सुन लें, इनकी सुन लें, फिर इनको तगड़ा सा जवाब देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मुतादिद बार इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ की तौसीक़ की। भाईजान 2 जज थे, उन्होंने कहा कि हमने तुम्हें हुक्म दिया कि जाओ जाकर मखसूस नशिस्तें पार्टी को दो जिसकी बनती है, तुमने ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले क्यों नहीं की? ये सवाल पूछा गया। आपने तकरीबन 300 डेज़ के बाद, ऑलमोस्ट अ ईयर जी, बताया जाता है कि इंतज़ार करवाया और आपको शायद ये बात मालूम थी कि कुछ दिनों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर नज़रसानी की अपील लगेगी और फिर फैसला हमारे हक़ में आ जाएगा। यही हुआ। तो वही कह रहे हैं कि हमारे ऊपर तनकीद की जाती है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुतादिद बार इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ की तौसीक़ की। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इंटर पार्टी इलेक्शन पर इलेक्शन कमीशन की तशरीह को भी दुरुस्त करार दिया गया। APML की जो डीलिस्टिंग थी, इसके फैसले को भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बरकरार रखा। इलेक्शन कमीशन सियासी दबाव या अवामी प्रेशर में आकर फैसले नहीं करता, बल्कि आइन, कानून और शवाहिद की बुनियाद पर फैसले करता है। इलेक्शन कमीशन किसी जमात या मफादाती ग्रोह के हथकंडों से मरूब नहीं होता। अपनी नाकामियों का इल्ज़ाम इलेक्शन कमीशन पर डालने का रवैया आपका इंतहाई गैर मुनासिब है। ये एक पूरी उन्होंने अपनी तरफ से चार्जशीट पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का नाम लिए बगैर उनके ख़िलाफ़ एक एलामिया की शक्ल में जारी की। लेकिन व्यूअर्स, सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब एक एलामिया के ज़रिए पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात और सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात को ये जवाब दे रही है और जिस आइन और कानून की वो बात करते हैं, ऑब्वियसली आपको एक कुर्सी पर बिठाया गया 26वीं तरमीम की शक्ल में, आपके टेन्योर के अंदर बेपनाह इजाफा कर दिया गया और ऐसा इजाफा किया कि जब तक आपका दिल चाहे या आपको लाने वालों का दिल चाहे, आपको इस कुर्सी से हटाया नहीं जाएगा। तो बदले में आप इतना एलामिया अगर जारी करते हैं तो यकीनन ये आपका फ़र्ज़ था जो आपने जारी किया और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ख़िलाफ़ एक महाज़ खोलने की कोशिश की है। आप देखें, इन्होंने किसी जमात का नाम नहीं लिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो मसला है वो नून लीग के साथ नहीं है, इनका मसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी नहीं है, बल्कि इनका मसला सिर्फ़ और सिर्फ
پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے. آپ کے سامنے فضل الرحمان صاحب کی جماعت بھی تھی, انہوں نے بھی اپنے انٹرا پارٹی انتخابات کروائے اور ان کو بھی سرٹیفکیٹ جاری کر دیا گیا, جماعت اسلامی کو بھی جاری کر دیا گیا, باقی جماعتوں کو بھی آپ نے جاری کر دیا. لیکن پاکستان تحریک انصاف سے نہ صرف بلے کا نشان چھینا جاتا ہے, آپ کی جو پوری پلاننگ تھی اس کی ایک ہم نے شکل سپریم کورٹ پاکستان کے اندر بھی دیکھی. جس طرح سے آپ کو قاضی صاحب کی عدالت میں پروٹوکول ملتا ہے, باقی ججز کی عدالتوں میں پروٹوکول ملا, اور خاص طور پہ اس دن جب پاکستان کے اندر دروازے سپریم کورٹ پاکستان کے کھلتے ہیں اور اندر سے آپ کے لوگ برآمد ہوئے, تو سپریم کورٹ پاکستان اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا یہ جو کردار تھا ہمیشہ سے آپ کو پاکستان کے اندر نظر آئے گا. لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا سیاست میں کوئی کردار نہیں اور آپ نے ہمیں اس کردار سے اور ہمیں مت گھسیٹیں, ہم پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات کسی صورت بھی نہیں کریں گے, ہمارا جو کانسٹیٹیوشنل جو استحقاق ہے صرف اس کے اوپر ہی بات ہوگی. اب حقیقت کیا تھی یہ بھی کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے عادل بازئی کیس میں کیا کہا کہ الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی جماعت اور حکومت کے حق میں جھکاؤ کو ظاہر کیا. عادل بازئی کبھی بھی نون لیگ کے رکن نہیں رہے, مگر الیکشن کمیشن نے صرف نون لیگ کے سربراہ کی بات پر یقین کیا. انہوں نے ایک ریفرنس بنا کر نواز شریف صاحب نے ان کو بھیج دیا اور اس کے اوپر عمل ہوتا ہے, اور پھر جو کچھ ہوا وہ پاکستان کی عوام نے بھرپور طریقے سے یہ منظر بھی دیکھا جب پاکستان کے الیکشن کمیشن نے ایک مفاداتی ٹولہ, جس جماعت کو یہ کہنے ایک اور بھی ٹولہ ہے اور جن کے نمائندگی آپ کرتے ہیں, ان کے حق میں فیصلے دھڑ دھڑ جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئے. تو سپریم کورٹ نے عادل بازئی کا جو کیس ہے ایک ٹپیکل ایگزامپل جو ہے وہ آپ کو اس پورے سینیریو میں نظر آئی. دوسری چیز, فیصلے میں کہا گیا کہ کوئی ممبر پارلیمنٹ منحرف ہو جائے تو اسے شو کاز نوٹس جاری کرنا ضروری ہے. الیکشن کمیشن یا ٹریبونل پارٹی ہیڈ کے ڈکلیریشن کا جائزہ لے کر اس کی تصدیق کرتا ہے. پارٹی ہیڈ کے ڈکلیریشن کا تنازع ہو تو اسے فری کین سول کورٹ میں طے کر سکتے ہیں, اور الیکشن کمیشن حقائق کو خود سے جائزہ نہیں لے سکتا. یہ وہ تمام باتیں تھیں جو پاکستان کے اندر ایک دفعہ نہیں بلکہ متعدد دفعہ الیکشن کمیشن اور پاکستان کی طرف سے ان کو بلڈوز کیا گیا, اور جب بھی آپ کو ضرورت محسوس ہوئی پاکستان کی سپریم کورٹ نے آپ کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیا. وہ ایک دفعہ نہیں ہوا, جب بھی مثال کے طور پر قاضی صاحب کے دور میں یہ کہتے تھے کہ جب انہوں نے اپنی مرضی کے لوگوں کو کرسیوں پر بٹھانا تھا, آرز اپنی مرضی کے لگانے تھے, تو قاضی صاحب جا رہے تھے ملک سے باہر, تو ان کے الفاظ اگر آپ کو یاد ہو, انہوں نے کہا جی کہ اگر میں جہاز پہ بیٹھ جاتا تو نہ جانے کیا کچھ ہو جاتا پاکستان کے اندر. تو الیکشن کمیشن اور پاکستان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کیا گیا, اور صرف مقصد یہ تھا کہ ہم نے عمران خان اور اس کی جماعت کو کسی بھی طرح اوپر نہیں آنے دے رہا. اور جو تیسری چیز ہوئی کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس اطہر منیلا صاحب, اب ان کی گفتگو سنیں, وہ کیا کہتے ہیں. انہوں نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران یہ ریمارکس دیے تھے کہ ایک سیاسی جماعت کو الیکشن سے نکال کر الیکشن کمیشن نے خود آئین کی خلاف ورزی کی ہے. یہ ان کا حق تھا, لیکن آپ نے انہیں اس حق سے محروم کر دیا اور اس کی وجہ بھی نہیں بتائی. اور ٹیکنیکل گراؤنڈز, یعنی ایک ایسا ٹیکنیکل آپ نے ایک کویگمائر, ایک دلدل بنا دی جس میں پاکستان تحریک انصاف کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر ناک آؤٹ کیا گیا, بلے کا نشان چھین لیا گیا, انٹرا پارٹی الیکشنز کو آپ نہیں مانتے, پھر کاغذات نامزدگی چھینے گئے, اور پھر یہاں تک کہ انٹرا پارٹی الیکشنز چونکہ آپ نے تسلیم نہیں کیے, لہٰذا آپ کو جو سرٹیفکیٹ تھا وہ بھی آپ جاری نہیں کرتے, اور جو سمبل تھا بیٹ کا اسے بھی الاٹ نہیں کیا گیا. یعنی ظلم کی آپ نے ہر حد کو عبور کیا, اور الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ اپنی ناکامیوں کو, پاکستان کی جو تاریخ ہے تحریک انصاف کی آپ اٹھا کر دیکھیں, ناکامیاں ان کی ہیں یا ناکامیاں آپ کی تھی, یا ناکامیاں آپ کو لانے والے اور آپ کو پرمنٹ کرنے والوں کی تھی جنہوں نے آئین کا سہارا لے کر اس میں رد و بدل کر کے اس پورے نظام کو نہ صرف ایک شیلٹر مہیا کیا بلکہ آپ جیسے لوگوں کو ایک مقام تک پہنچایا جس مقام پر بیٹھ کر آپ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ محاذ کھول سکتے ہیں. جو چوتھی چیز تھی, سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کے کیس میں کیا کہا تھا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. الیکشن کمیشن کے فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ آئین سے متصادم ہے. الیکشن کمیشن ملک میں جمہوری عمل کا ضامن اور حکومت کا چوتھا ستون ہے, مگر کمیشن فروری 2024 میں اپنا ہی کردار ادا کرنے میں ناکام رہا. یہ سپریم کورٹ پاکستان کے آرڈر کے اندر لکھا ہوا ہے. ایک سال گزر جانے کے باوجود الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو حوالے نہیں کی, اور اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوا؟ چونکہ ان کو معلوم تھا کہ نظر ثانی کی درخواست آ رہی ہے, لہٰذا ویٹ کریں.
पांचवी चीज इसके अंदर क्या है, इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया, इसके खिलाफ फैसला दिया जो बाद में इंतखाबी निशान छीनने की एक बुनियाद बनता है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंटर पार्टी इलेक्शन है वो आज तक आपने इसको कबूल ही नहीं किया और ये मसला अभी भी लटक रहा है, क्योंकि वहाँ पर एक और रॉन्ग नंबर, इलेक्शन कमीशन और बाकी लोग तो आपके मुखालफिन हैं, लेकिन जो रॉन्ग नंबर्स थे पार्टी के अंदर बैरिस्टर गौहर की शक्ल में, देखिए इनकी भी वारदात है ना, क्योंकि वही इस केस को लेकर चल रहे हैं और जिस तरह से इनको इस केस को आगे पहुंचाया, इसकी कामयाबी जो नहीं हो सकी उसमें बैरिस्टर गौहर का बहुत बड़ा हाथ है। दूसरी चीज़ आपको ये भी याद रखनी है कि बैरिस्टर गौहर चूंकि उनको 2 दफ़ा हटा दिया गया, तीसरी दफ़ा जब हटाने की बारी आई तो अंदर से आवाज़ ये आ रही है, खान साहब को ये बताया गया कि इलेक्शन कमीशन जो बल्ले वाला मामला है और पार्टी इंट्रा पार्टी इंतखाबात की जो बात हो रही है, क्योंकि बैरिस्टर गौहर को हमने पार्टी का चेयरमैन बनाया तो लिहाजा टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ये मामला ख़राब हो सकता है, तो लिहाजा इनको आप चेयरमैन रहने दें। तो खान साहब ने कहा ठीक है चलो चेयरमैन इसे रहने देते हैं। तो फिर ये सब कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है और इसमें इन रॉन्ग नंबर्स का एक बहुत बड़ा हाथ है। जो छठा नुक्ता है कि इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के कागजात नामजदगी मंजूर नहीं किए और इलेक्शन कमीशन कहता है कि नहीं जनाब हम तो आइन और कानून की बात करते हैं। फिर आपने पतन की उस रिपोर्ट को याद रखना है। इस रिपोर्ट के अंदर 8 फरवरी के इंतखाबात का एक मुकम्मल पोस्टमार्टम किया गया। लाहौर के 21 हलके थे जिनका ऑडिट होता है और इन हलकों के नताइज फॉर्म 45 की बुनियाद पर अगर देखे जाएं तो वो डिफरेंट हैं, लेकिन फॉर्म 47 जिन लोगों को दिया गया, यहाँ पर हारने वालों के पास आपको फॉर्म 45 नहीं मिलेगा, लेकिन जो जीत गए उनके पास फॉर्म 45 नहीं है, उनके पास फॉर्म 47 है। फिर बहुत सारी ऐसी कटिंग्स मौजूद हैं जिनके ऊपर नंबर्स को काट कर जो वोटिंग थी उसको कम या ज़्यादा किया गया। 80,000 को आपने 8,000 बना दिया और 8,000 को आपने 800 बना दिया। तो ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मदद से हो रहा था। और फिर मैं आपको एक बात बताऊं, जब इलेक्शन के रिजल्ट नहीं आ रहे थे तो आपको याद होगा कि इनके अपने कवानीन हैं कि हमने 7 से 8 घंटों के अंदर रिजल्ट देना है। कई दिन गुजर गए, 3 दिन गुजर गए, मगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आपको रिजल्ट देने में नाकाम रहा। तो ये वो इलेक्शन कमीशन जो कहता है कि अपनी नाकामियां, सर नाकामियां तो आपकी थी, पाकिस्तान की आवाम नाकाम नहीं हुई, आप लोग नाकाम हो गए। फिर 8वां नुक्ता, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट पर दस्तयाब डेटा की जांच करने पर जियो फैक्ट चेक को मालूम हुआ कि पतन का दावा बिल्कुल दुरुस्त है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस ऑर्डर रिपोर्ट को जारी किए जाने के बाद ही मुकम्मल फॉर्म 45 जो है वो अपलोड किए और उसमें ना वो आपको हिस्ट्री मिल जाती है जब भी आप कोई चीज़ उसके अंदर दोबारा से अपलोड करते हैं। फिर पतन की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन महीनों तक फॉर्म 45 में तब्दीलियाँ करती रही और बाद में ये दावा उनकी वेबसाइट पर साबित भी हुआ। आप जितनी तब्दीलियाँ करते हैं किसी भी वेबसाइट के ऊपर, जितनी ऑल्ट्रेशंस अमेंडमेंट्स होती हैं, वो पूरी एक हिस्ट्री, डिजिटल फुटप्रिंट्स आपको मिल जाते हैं और कोई इसे डिनाई नहीं कर सकता। फिर 10वां नुक्ता इसके अंदर क्या है कि तहरीक इंसाफ चाहती थी कि अदलिया से आरोज तैनात हो ताकि इलेक्शन कामल साफ और शफाफ हो सके, मगर इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाकर दरवाज़ा खटखटाया, ब्यूरोक्रेसी को इन्वॉल्व किया, वहाँ से आरो लिए, अपनी मर्जी की और फिर अपनी मर्जी का फैसला जो है वो आप लेकर आते हैं। तो ये तमाम चीज़ें हमने पाकिस्तान के अंदर होते हुए देखी। अब सवाल इसके अंदर ये है कि एहतजाज का वक्त आ गया या नहीं आ गया। पाकिस्तान के अंदर जब एक बहस शुरू हो गई है और सवाल किया जा रहा है डेमोक्रेसी के जितने भी चैंपियंस हैं उनसे कि आप जो नारे लगाते थे जमहूरियत के, आप जो नारे लगाते थे पाकिस्तान के अंदर जो डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़ या एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो बयानिया था, अब वक्त आ गया है कि आपको मैदान में आना पड़ेगा। अगर आप अभी भी आप मैदान में ना आए तो हर चीज़ ख़त्म हो गई है। आप अदालतों से इंसाफ की तवक्को नहीं रख सकते। आप इमरान खान के केसेस के अंदर जो कुछ अदालती महाज पर हो रहा है वो आपके सामने है। तारीख पे तारीख मिल जाती है मगर इंसाफ नहीं मिलता और प्रोसिक्यूशन तैयारी जानबूझ कर नहीं करके आती क्योंकि उनको मालूम है कि हमें तारीख पर तारीख लेनी है और खेलना है। अगर 1 साल के अंदर 3 से 4 समातें हों और सिर्फ आपको तारीख मिलेगी तो फिर ये केसेस सारी उम्र आप चलाते रहें। और मैंने बहुत पहले दोस्तों जब खान साहब को गिरफ्तार किया गया, मैं उस वक्त एक जुमला कहा करता था कि इमरान खान की इन्होंने कैलकुलेटर निकाल लिया है और इमरान खान की उम्र का अंदाज़ा लगाया जा रहा है और कैलकुलेट किया जा रहा है कि हम कितना अरसा इमरान खान को जेल में रखकर तोड़ने में कामयाब हो गए और फिर हुकूमत हमारी होगी। और फिर कैलकुलेटर दूसरी तरफ भी चला कि ये वक्त गुजार लो और फिर आने वाला वक्त जो है वो हमारा ही होगा, आज भी हमारा, कल भी हमारा, और ट्रांजिशनल फेज से हम इस वक्त जो है गुजर रहे हैं। व्यूअर्स, ये बात टेलीविजन के ऊपर भी अब हो रही है हाइब्रिड निज़ाम की, क्योंकि खुल्ला लोग अब इसको ऑन कर रहे हैं। तो पाकिस्तान में जो जमहूरी
اقدار کا راگ الاپنے والی طاقتیں ہیں، انہیں اب دیکھنا پڑے گا کہ اگر ابھی بھی آپ اس نظام کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے تو پھر کب کھڑے ہوں گے۔ میں ایک کلپ مجھ سے کسی دوست نے شیئر کیا عمران ریاض کا، اور عمران ریاض واز سیئنگ کہ پاکستان کی عوام چاہے 2 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد اگر کوئی ٹکر لے گا پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے تو وہ پاکستان کی عوام ہے۔ لوگوں کی سر یہاں پہ روٹی روزی پوری نہیں ہو رہی۔ میں کسی دوست سے پاکستان میں فون پہ بات کر رہا تھا تو وہ بتاتے ہیں کہ اتنے مشکل حالات ہیں کہ ہمارے پاس بچوں کی فیس اور جو ڈیلی کا ہمارا جو ایکسپینڈیچر ہے اسے پورا کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ حالات سر اتنے خراب ہو گئے ہیں، اور اگر آپ آج پاؤنڈ کا ریٹ دیکھ لیں تو 400 پہ پہنچ گئے ہیں۔ تو لوگ جو کہتے ہیں کہ ترقی ہو رہی ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، تو پھر ان سے یہ سوال کیا جائے نا، کیا واقعی ترقی ہو رہی ہے؟ ہمارے پیسے کو ڈی ویلیو آپ نے کر دیا۔ رپورٹس آتی ہیں کہ جی پاکستان میں دیوالی کا خطرہ جو ہے وہ ٹل گیا، تو اصل میں حقائق کیا ہیں اور جن کی ذمہ داری ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں؟ اب دیکھیں 2 چیزیں بڑی خطرناک ہوئی پاکستان کے اندر۔ ایک تو یہ چینی مافیا دوبارہ سے سرگرم ہو گیا ہے۔ پہلے آپ نے ایکسپورٹ کی اجازت دی اور اب کہا جا رہا ہے کہ آپ امپورٹ کریں، اور یہ آپشن ہے۔ 42 ارب روپے کی سبسڈی دی جائے گی اور 55% امپورٹ ڈیوٹی ختم ہو جائے گی، اور پھر درآمدی چینی 245 روپے کلو۔ اگر اوپر والے اقدامات نہیں ہوتے تو پھر چینی کی شارٹیج ہوگی۔ مفتاح اسماعیل صاحب کو جی میں سن رہا تھا تو ان کا ایک کلپ میں نے دیکھا، وہ یہ کہتے ہیں جی کہ سونے پہ سہاگا یہ کہ حکومت نے چینی درآمد کی اجازت صرف اپنی کمپنی کو دی ہے، دوسری کمپنیوں کو نہیں دی، تاکہ وہاں بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیں، اور اگر دوسری کمپنیوں کو درآمد کی اجازت ملتی تو چینی نسبتاً سستی ہوتی۔ میں نے آپ کو نا یہ بھی بات میں اکثر آپ دوستوں سے کرتا رہتا ہوں، اف یور ریگولر لسنر، کہ جب آپ کا آدھا خاندان سیاست میں ہو اور باقی آدھا خاندان کاروبار ہو رہا، تو پھر پالیسیز کیا بنیں گی اپنے خاندان کو نوازنے کے لیے؟ اس ملک کے اندر چینی اسکینڈل ہمیشہ آتا ہے، گندم اسکینڈل ہمیشہ آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یا تو ان کی ملز ہیں یا پھر ان کا کاروبار ہے، پہلے امپورٹ کرو پھر ایکسپورٹ کرو، اور دونوں طرف سے سبسڈی کی شکل میں پیسہ بناؤ اور پھر مال بیچ کر پیسہ بناؤ۔ تو پاکستان کے اندر جتنی بھی حکومتیں ہیں وہ دونوں ہاتھوں سے اب مال کو جو ہے وہ سمیٹ رہی ہیں، اور انہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل ہے۔ تو یہ پاکستان کے اندر سر یہ اس وقت کی سچویشن ہے، اور حالات اس طرف جا رہے ہیں، اور جن کو اگر پاکستان کی عوام نے آج بھی اپنے ہاتھ میں یعنی کنٹرول نہ کیا اور میدان میں نہ آئے، اس نظام کے خلاف اگر آواز نہ بلند کی، تو پھر کب کریں گے؟ سب کچھ لٹ چکا ہے، اس قافلے کے پاس اب کچھ نہیں رہا، اب صرف ایک زندگی ہے۔ اگر اس کو آپ نے بچانا ہے، کل کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے لوگ سانس لیں گے، وہ وقت آنے والا ہے۔ آپ نے میڈیا کو بند کر دیا، میڈیا کے خلاف قوانین آتے ہیں، پاکستان میں احتجاج کرنے والوں کو آپ جیل کی سلاخوں کے پیچھے پھینکتے ہیں۔ اب تو پارلیمان کے اندر بھی احتجاج نہیں ہوتا، آپ کی رکنیت معطل ہو جائے گی، آپ کے اپنے لوگ جو مرضی کریں، گالیاں نکالیں۔ پنجاب اسمبلی میں 26 اراکین کی جو ہے وہ رکنیت کو معطل کیا گیا۔ تو سر دس از دی ہائبرڈ سسٹم، یہ وہ ہے ہائبرڈ نظام جس کا خواجہ آصف صاحب نے ذکر کیا، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو کہتی ہے کہ ہم سیاست میں ہمارا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ یہ میں نے آپ کو شروع سے لے کر آخر تک اس کی ایک شکل آپ کے سامنے رکھ دی کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہی لینا دینا تھا۔ جنرل باجوہ کی گفتگو کو سنیں کہ پچھلے 70 برسوں میں ہم سیاست کرتے آئے ہیں، اور اب ہمارا سیاست میں کوئی کردار نہیں۔ یہ پولیٹیکل آنے کے اس وقت بہت سیاست کی انہوں نے، لندن تک ٹیموں کو وہ بھاگ رہی تھی، پھر امریکہ کے اندر بھی وہ جا کر سیاست کرتے رہے۔ تو جنرل باجوہ صاحب، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کوئی الزام نہیں، یہ خود کہہ رہے ہیں، ان کی اپنی نیٹ ساؤنڈز موجود ہیں۔ اور پھر خواجہ آصف صاحب نے بھی ان کے بارے میں کہا کہ سوسر صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے کہا جی کہ لا دیو جیسے لا چھڑیا۔ تو جب جس ملک کا جو آرمی چیف ہے وہ ڈرائنگ رومز میں سوسر صاحب کے کہنے پہ لگے گا، تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ میں آپ کو نا ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ امریکہ کو 58 خرب ڈالر کا نقصان، اور 58 خرب ڈالر، مجھے نہیں پتا کہ اس میں کتنے صفر ہوتے ہیں، ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ امریکہ مشرق وسطیٰ میں عراق سے لے کر افغانستان اور اب ایران تک کسی نہ کسی شکل میں جنگوں میں مصروف ہے امریکہ، اور 20 سال سے زیادہ عرصے میں امریکہ نے ان جنگوں پر اب تک 58 خرب ڈالر خرچ کیے، جبکہ قیمتی انسانی جانوں کا جو ضیاع ہوا وہ اس کے علاوہ ہے۔ امریکی یونیورسٹی کی جی ایک تحقیق آئی سامنے، اور اس تحقیق کے مطابق 2001 کے بعد سے امریکی جنگوں میں براہ راست 9,40,000 افراد کی جانیں گئی، جن میں 30,000 امریکی فوجی، کنٹریکٹرز اور اتحادیوں کی ہلاکتیں شامل ہیں۔ براہ راست ان ہلاکتوں میں بیماریوں،
खुराक और अद्वियात की कमी के बायस बिलवास्ता अमवात को शामिल कर लिया जाए तो ये 45 से 47 लाख तक पहुंच जाती हैं। यानी अमेरिका ने, मुझे कहते हैं ना कि मैं अमन कायम करूंगा, तो आपके इस अमन से पहले 47 लाख अमवात हो चुकी हैं इन पिछले 20 सालों में। ये एक रिपोर्ट आई है सामने अमेरिकी यूनिवर्सिटी की। व्यूअर्स, मैं आपको एक खबर इसी से जुड़ी ये दे दूं कि इराक में सबसे ज़्यादा जानी नुकसान हुआ है जी, जहां एक अंदाजे के मुताबिक 3,15,000 अफराद ने जानें गंवाई, जिनमें 2,15,000 आम शहरी भी शामिल हैं, जो इस अरसे में अमेरिका के किसी भी जंगी इलाके में शहरी इलाकों के लिहाज से सबसे बड़ा ये नंबर है। और अफगानिस्तान में जंग 20 साल से जारी है और इस जंग में 70,000 आम शहरियों समेत 2,43,000 अफराद की जानें गई। और इस अफगान जंग के मनफी असर पाकिस्तान पर भी पड़े और पाकिस्तान में भी हज़ारों अफराद की जानें गई। और सिर्फ अफगानिस्तान और इराक में अमेरिका की जंग का 5,58,000 अफराद बरह रास्त निशाना बनते हैं। तो अमेरिका कहता है जी कि मैं अमन की बात करता हूँ, मैं सुपर पावर हूँ। तो सर, ये सब एक धोखा है। इन्होंने अपने असलहे की फैक्ट्रियों को चलाना है और इनको जंग चाहिए, कभी अफगानिस्तान में जंग चाहिए, कभी ईरान में जंग चाहिए, कभी इराक के अंदर जंग चाहिए। और इराक के अंदर तो इन्होंने इल्ज़ाम लगाया ना कीमियाई हथियार हमें तलाश करने, कुछ नहीं मिला। अब तो खैर हॉलीवुड की फिल्म्स भी बन चुकी हैं इसके ऊपर। और दुनिया में लीडर्स जो इसके साथ शामिल थे, टोनी ब्लेयर ने माफ़ी भी मांग ली कि मैं कौम से माफ़ी मांगता हूँ, कुछ नहीं निकला। और बहुत सारे सीक्रेट मेमोज बाहर आ गए जिनमें ये पता चलता है कि ये सिर्फ एक हॉक्स था, इसकी कोई हकीकत नहीं है। तो ये अमेरिका कर रहा है। अमेरिका जंगें इसलिए शुरू करता है ताकि असलहा बिके। और दूसरी तरफ मैं आपको जाते जाते एक बात बता दूं, मैंने आपको, अगर आपको याद हो, कुछ अर्सा पहले जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी थी, तो मैं उस वक्त ये मुसलसल आप दोस्तों को कह रहा था कि अमेरिका की आशीर्वाद हासिल है। ये प्लान वाइट हाउस में बना, अमेरिका ने बनाया और अमेरिका इसके ऊपर, उनका ख्याल ये था कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला करेगा, पाकिस्तान रिटेलिएट नहीं कर सकता। पाकिस्तान ने तगड़ा जवाब दिया विद द हेल्प ऑफ चाइना। ये अलग बात है कि हम नहीं मानते और जवाब मिलता है, तो अमेरिका के लिए भी एक सरप्राइज़ था। तो अमेरिका की कोशिश थी कि जब जंग हो और नुकसान हमारा हो तो फिर हमारी एंट्री होगी और हम फिर पाकिस्तान से बात करेंगे और हम इस जंग को ख़त्म करवा के इस खत्ते के अंदर जो ताकत का तवाज़ुन है वो टिल्ट करेंगे टुवर्ड्स इंडिया, और एक हमारा मजबूत इत्तेहादी इस खत्ते में मौजूद होगा जो चाइना को भी टक्कर दे सकता है और फिर ईरान के हवाले से और फिर पाकिस्तान के हवाले से भी। तो उनकी कोशिश थी पाकिस्तान को न्यूट्रलाइज करने की, जो उन्होंने, जिसमें वो नाकाम हो गए। तो आज वो, मैं शमशाद साहब को सुन रहा था तो उन्होंने भी ये बात कही है कि इनको मालूम था और ये प्लान ही इनका था। तो मेरी वो बात जो असेसमेंट मेरी थी आज, जिसके ऊपर बाकी लोग भी जो डिप्लोमेट्स हैं, सीजन डिप्लोमेट्स हैं, वो अपना तजिया इस लिहाज से आपको देते हुए नजर आएंगे। व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट्स जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।